अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली। बात करेंगे विर्गो बुर्ज सुमला कन्या राशि के हवाले से, आप लोगों के करियर के हवाले से, सितारों की पोजीशन और आप लोगों की मोहब्बत ताल्लुकात के हवाले से भी डिस्कस करेंगे। उससे पहले मेरी चैनल पर नए नाजरीन से रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को क्लिक करें, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें और वीडियो को एंड तक देखा करें। विर्गोस के हवाले से बात करें तो आप लोगों का नवंबर का महीना, इस वक्त सितारे आपकी मेहनत को जो है वो रंग देने के लिए आपकी विर्गोस बुर्ज सुमला कन्या राशि वालों की भरपूर मदद करता हुआ नज़र आ रहा है। तमाम सितारे जो हैं वो इस वक्त आप लोगों के लिए आपकी जो मेहनत है, जो आपने माजी में मेहनत की है विर्गोस बुर्ज सुमला वालों ने, तो उसमें आप लोगों के लिए आपकी मेहनत को रंग देने के लिए आपको सपोर्ट करते हुए नज़र आ रहे हैं। इस वक्त कायनात इस वक्त आप लोगों को विर्गोस बुर्ज सुमला कन्या राशि वालों को इस वक्त ये इशारा दे रही है कि आपको किस सिमत पर चलना है, और आप लोगों के लिए ये टाइम पीरियड बहुत पॉजिटिव टाइम पीरियड है। अपने लिए नौकरी तलाश करना, मुलाजमत ढूंढना, कोई कारोबार शुरू करना, पहले माजी में आपने जो काम किए हैं उनसे फ़ायदा उठाना, अगर आप ऑनलाइन काम करना चाहते हैं उसमें आपको तरक्की का मिलना, तो इस वक्त कुदरत कायनात आप लोगों पर विर्गोस बुर्ज सुमला वालों पर मेहरबान है। टीम वर्क के साथ भी आप काम करते हैं तो उसमें विर्गोस बुर्ज सुमला वालों को फ़ायदे होते हुए नज़र आएंगे। माजी में आपने कई मुश्किलात का सामना किया होगा, बहुत सी परेशानियों को फेस किया होगा, काम बनते बनते आपके रुक गए होंगे, बहुत से काम आप लोगों के पेंडिंग पर होंगे, बहुत सी चीज़ों को आपने फेस किया होगा। लेकिन अब जो टाइम पीरियड आप लोगों के लिए सितारों की जो पोजीशन है इस वक्त, वो आप लोगों के लिए मेहरबान है। विर्गोस बुर्ज सुमला के लिए ये टाइम पीरियड कुदरत जो आपको दे रही है, इसमें आप बेहतर फ़ैसले कर सकते हैं अपने लिए। अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, नया कारोबार शुरू करना चाहते हैं, नई नौकरी की तलाश में हैं, तो इन सारी चीज़ों में कुदरत आपका साथ दे रही है। तो इस टाइम पीरियड से विर्गोस बुर्ज सुमला वालों को ज़रूर फ़ायदा उठाना चाहिए। जो लोग किसी नए प्रोजेक्ट पे काम करना चाहते हैं, टीम वर्क के साथ काम करना चाहते हैं, उनको भी प्रॉफिट होता हुआ नज़र आ रहा है। इस वक्त भी आप ज़िम्मेदारियों में और अपने अखराजात में उलझे हुए हैं। विर्गोस वाले कमेंट सेक्शन में आकर ज़रूर बताइएगा क्या आपके साथ ऐसा कुछ हुआ है। तो ये जो टाइम पीरियड है, इस टाइम पीरियड में भी आप बहुत सी ज़िम्मेदारियों, बहुत से अखराजात में उलझे हुए हैं, लेकिन आपका जो मुस्तकबिल है, मुस्तकबिल के जो आपके ख्वाब हैं, वो बहुत अच्छे तरीके से आप उन ख्वाबों को पूरा कर सकते हैं। बजाय इसके कि आप उलझनों का शिकार रहें, आप अपने जो ख्वाब हैं, जो आपके अहदाफ हैं, उन मंसूबों पर काम करें, उनको मुकम्मल करने की कोशिश करें। आने वाला टाइम पीरियड साल 2026 का आप लोगों के लिए, आपके ख्वाबों को पूरा करने के लिए बहुत ही बेस्ट टाइम पीरियड है। इस टाइम पीरियड में आपने एक चीज़ का ख्याल रखना है, एहतियात करनी है, आपने गैर ज़रूरी अखराजात से बचना है, वरना आपको परेशानी लाहक हो सकती है। फ़ुज़ूल ख़र्ची से आपने बचना है। तो अगर आप इस टाइम पीरियड में फ़ुज़ूल ख़र्ची करते हैं या आप अपने अखराजात को बढ़ा देते हैं तो फिर आप थोड़ा सा दबाव में आ सकते हैं। अब बात करते हैं वीनस की, ज़ोहरा की। ज़ोहरा इस वक्त बुर्ज मिज़ान, जिसका ये हुक्मरान सितारा है, उस अपने ही घर में आ गया है, और वीनस जो है वो इस वक्त आप लोगों की आमदन को बढ़ाता हुआ, आप लोगों के जो माली ज़राए हैं उसको बढ़ाता हुआ, आपकी ख़ुद एतमादी में इजाफ़ा करता हुआ, आपकी तवानाई, आपकी क़ुव्वत में इजाफ़ा करता हुआ नज़र आ रहा है। वीनस इस वक्त आप लोगों को भरपूर सपोर्ट करेगा आपकी आमदनी को बढ़ाने में, आपके जो माली वसाइल हैं उनको बढ़ाने में, आपको तरक्की तक पहुंचाने में, आपके जो एतमाद है, कॉन्फिडेंस है, उसको बूस्ट करने में आप लोगों की भरपूर मदद करने जा रहा है इस वक्त वीनस, जो कि अपना बुर्ज मिज़ान का ये हुक्मरान सितारा है और ये अपने घर में बैठा हुआ है। तो जब वीनस अपने घर में मौजूद होता है तो तमाम ज़ोडिएक को लग्जरी लाइफ देने में भरपूर मदद करता है। तो विर्गोस के लिए ये टाइम पीरियड, जो ऑनलाइन काम करते हैं उनकी आमदन
جو ہے وہ بڑھتی ہوئی نظر آئے گی، مال و دولت میں اضافہ ہوتا ہوا نظر آئے گا، کاروباری جو حضرات ہیں ان کے مال و دولت میں اضافہ ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ بیسٹ ٹائم پیریڈ ہے آپ لوگوں کا اپنے آمدنی کو بڑھانے کا، جو وینس آپ لوگوں کو فراہم کر رہا ہے۔ چاند اور مشتری اس وقت آپ لوگوں کے لیے پازیٹیو ہے، یعنی مون اور جوپیٹر جو ہے وہ ورگوز برج شملہ کنیا راشی والوں کے لیے اس وقت پازیٹیو اینگل پہ ہے، آپ لوگوں کو ایک پازیٹیو انرجی دے رہا ہے، آپ کی خوشی میں اضافہ کرتا ہوا نظر آ رہا ہے، آپ کے حوصلے میں اضافہ کرتا ہوا نظر آ رہا ہے، آپ کو ایک کام کرنے کی طاقت، ایک کام کرنے کی قوت فراہم کرتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ یہ آپ لوگوں کا ورگوز برج شملہ والوں کا بیسٹ ٹائم پیریڈ ہے ہر چیز سے فائدہ اٹھانے کے لیے، کاروباری معاملات سے، مال و دولت سے، آپ کے جو کام رکے ہوئے تھے ان کو کرنے کے لیے، اپنے جو اہداف ہیں ان کو مکمل کرنے کے لیے، جاب کرنے والوں کے لیے ہر لحاظ سے یہ ٹائم پیریڈ آپ لوگوں کا بیسٹ ٹائم پیریڈ ہے۔ اس وقت چاند آپ لوگوں کے لیے پازیٹیو ہے، جوپیٹر آپ لوگوں کے لیے پازیٹیو ہے، اس وقت وینس آپ لوگوں کے لیے پازیٹیو ہے۔ جب تمام سیارے ایک پوزیشن میں آپ لوگوں کے لیے پازیٹیو ہوتے ہیں، پازیٹیو اینگل پر ہوتے ہیں، تو آپ لوگوں کے لیے ایک پازیٹیو انرجی لے کر آتے ہیں۔ تو یہ 22 نومبر 2025 ورگوز برج شملہ کنیا راشی والوں کے لیے بیسٹ ٹائم پیریڈ ہے فائدہ اٹھانے کے لیے۔ اب آپ کے کریئر کے حوالے سے بتاتی چلوں تو آپ کے کریئر میں ایک بہترین موڑ آ سکتا ہے، یعنی آپ دوبارہ سے ان لوگوں کے ساتھ کام کر سکتے ہیں، ان لوگوں کے ساتھ کام کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں جن کو آپ نے ماضی میں چھوڑ دیا تھا۔ آپ کا دوبارہ سے ان لوگوں کے ساتھ کام کرنا آپ کے حق میں ورگوز برج شملہ کنیا راشی والوں کے لیے اچھا ثابت ہوگا۔ یہ ٹائم پیریڈ جو آپ کو پازیٹیو ٹائم پیریڈ ملا ہے، جو کائنات قدرت آپ کو دے رہی ہے، یہ آپ لوگوں کے لیے ایک بہترین سمت پر آپ لوگوں کو لے کر جائے گا، کیونکہ اس ٹائم پیریڈ میں وہ لوگ جن سے آپ کو اختلافات تھے آپ کے وہ کم ہوتے ہوئے نظر آئیں گے، ٹیم ورک کے ساتھ آپ کام کریں گے، آپ کو فائدے ہوتے ہوئے نظر آئیں گے۔ جن کے ساتھ آپ نے ماضی میں اپنے کاموں کو ادھورا چھوڑ دیا تھا، آپ دوبارہ سے ان کے ساتھ کام کر سکتے ہیں اور دوبارہ سے ان کے ساتھ کام کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ تو کیریئر میں بہتری لانے کے لیے یہ ٹائم پیریڈ آپ لوگوں کا ورگوز برج شملہ کنیا راشی والوں کا بیسٹ ٹائم پیریڈ ہے۔ آپ خود کو ہلکا محسوس کرتے ہوئے نظر آئیں گے، اپنا جو بوجھ ہے اس کو کم کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ بس آپ نے اپنے اخراجات پر کنٹرول کرنا ہے، اگر آپ ضرورت سے زیادہ اخراجات کریں گے تو اس میں پھر آپ کو ورگوز والوں کو پریشانی لاحق ہو سکتی ہے، فضول خرچی سے آپ نے بچنا ہے اس ٹائم پیریڈ میں۔ اب آپ لوگوں کے تعلقات، ریلیشن، محبت کے حوالے سے بات کر لیں تو ورگوز والوں کے لیے یہ ٹائم پیریڈ نومبر 2025 کا جو ہے، کوئی نیا فرد ورگوز والوں کی زندگی میں شامل ہو سکتا ہے۔ اگر آپ میل ہیں تو کوئی فیمیل آپ کی زندگی میں شامل ہو سکتی ہے، اگر کوئی فیمیل ہے تو کوئی میل آپ کی زندگی میں شامل ہو سکتا ہے۔ تو اس ٹائم پیریڈ میں آپ دوسروں کی طرف اٹریکٹ ہوتے ہوئے نظر آئیں گے، اپنا جو ذہنی توازن ہے وہ آپ گنواتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اس ٹائم پیریڈ میں آپ نے اپنے آپ کو پرسکون رکھنا ہے، اپنے سکون کا خیال رکھنا ہے، دوسروں کی طرف متوجہ ضرور ہیں لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ اپنے جذبات کا بھی خیال رکھیں، دوسروں کو اتنی ہی محبت دیں جتنی دوسروں کو ضرورت ہو۔ اگر آپ حد سے زیادہ آگے بڑھ جائیں گے، حد سے زیادہ دوسروں کو محبت دینے کی کوشش کریں گے تو پھر آپ خود ہرٹ ہو جائیں گے۔ اس لیے اپنے دل کے دروازے ضرور کھلے رکھیں لیکن دوسروں کو اتنی ہی اہمیت دیں جتنی کوئی آپ کو دے رہا ہے۔ یہ ٹائم پیریڈ محبت کے حوالے سے اچھا بھی ہے، پازیٹیو بھی ہے، آپ کی زندگی میں کوئی نیا شخص داخل ہو سکتا ہے۔ ہسبینڈ وائف کے ریلیشن کے حوالے سے بات کریں تو ہسبینڈ وائف کے تعلقات بہتر ہوتے ہوئے نظر آئیں گے، ماضی میں جو ان کے بہت زیادہ اختلافات تھے وہ کم ہوتے ہوئے نظر آئیں گے، اب ان کی جو آپس میں باؤنڈنگ ہے وہ اچھی ہوتی ہوئی نظر آئے گی، آپس میں سیر و تفریح کرتے ہوئے نظر آئیں گے اور ان کی جو ریلیشن شپ ہیں وہ اسٹرانگ ہوتے ہوئے نظر آئیں گے۔ تو یہ
प्रेडिक्शन थी विर्गोस कन्या राशि वालों की। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। चैनल पर नए नाजरीन से रिक्वेस्ट है आप लोग ने चैनल को सब्सक्राइब करना है। जो लोग अपनी पर्सनल रीडिंग करवाना चाहते हैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है, आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। अपॉइंटमेंट बुक करवा के अपना जायचा बनवा सकते हैं, लेकिन ये पेड सर्विस है। आप लोगों ने अपना बहुत सारा ख्याल रखना है, मुझे भी आपने अपनी दुआओं में याद रखना है। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।